ايوه ده حيوان لا انا بجيب لك دي حاجه بجري وزي لا انت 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 कहां विसर्जन हो जाते पंडित जी नहीं चला दिया और लगा दो तो कर लिया लगाए रखो पकड़ लिया अरे विसर्जन करावे जा لڑکی جا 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 ج
चलो लड़के चलो चलो बढ़ो आगे बढ़ो चलो أنا هرارو هاي تايكو لديا دو دو لديا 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 دو باقي أمك بزيت خاطر. أبي أسمع بتاعي غير هبة لغسي كهنا كهنا تشيني لا هم كان تشيني كارا لا بناي دي أبنة بوجي ناي بناي بار دو تين سال سه بناي تا كيا لي خاي تا تكا بتر تا تو نادو تا كوي ناي خا تا كوي ناي تا بب فير غوي ثان هي بعوانا بنا سور كو أملا كيو تا بتاي تبا تبا چاکے بابا پی آئے دیو بڑے کئی نال لپسیا کہنے بنا تو ہم کن کوئی کھاتا ہی نہیں اکیلے کا کھائی بکھرا بھائی تو میٹ چیز نہیں نکلا گا تھا بڑا نے کہا
हम घर धरा न पर पिए खो पियो न पियो तो आ जाई ना तनी ना खाती हो भगवान ना घर तो जब नाई कोई खाता तो तनी बना लियो नाई नाई बनाना तो सब कहां कहे आज बनाई कहीं का बनाए ना तब सब मांगा थे तब का ना बनाओ तो मंगी है और बना के दे तो कोई खई है ना नादम जाई अब जब पिए हां बना के धाने की खाओ भगरे अरे चुप रह पंडित जी मंत्र जोर जोर पढ़ो पंडित जी तो जोर जोर पढ़ोते सब क्या कान में चला जाता और बप्पो धीरे धीरे पढ़ते रहे ओम सिंदूरम सोक्तम कामदा सिंदूरम पिलकानी नाना पसरे देख निचाम के पूजा थे नीति भिस्पाणी पिलकानी नाम देवता अपना पुष्पन सहते नाम देवता अपना पुष्पन सहते पुष्पन सहते नाम देवता अपना पुष्पन सहते नाम देवता अपना ओम दुग्धम सहते दुग्धपेय दधि कितम च मधुम सहते दुग्धम सहते दुग्धम सहते नाग देवता दुग्धम सहते दुग्धम सहते नाग देवता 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 ओम दुग्धम सहते नाग देवता दुग्धम सहते नाग देवता मधुर्य आए है ना आए है तो कहे नहीं लई वका अरे एक साल तो तारा दो एक लड़की भी थी जब उनको ची गई कहूं कहे नहीं लई मैं तो राजा पर एक दिन चला देवा लगाए लगाए कहे हां हमरा मिट्टी ना ये आई है कौन भी लगा ले हूं एक रन मंगा ना तब वही ना दिन भर कोने में रखे रहन रात की काटा सवेरे पटे जाए ये मकसद है जो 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 अंदाज है मैंने तो कौन सा भी है जो की वही मैसेज जलाल पंडित जी भेज दिए वही हाथ जलाई दिया।